बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू द लास्ट एपिसोड ऑफ द ग्रेट सूरा यूसुफ, ahsan al-qasas, द बेस्ट ऑफ स्टोरीज़। पिछली 3 एपिसोड्स में अल्हम्दुलिल्लाह हमने कवर किया यूनिक फीचर्स ऑफ सूरा यूसुफ, एंड देन वी टॉक्ड अबाउट कि यूसुफ अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम ने फैमिली कॉन्फ्लिक्ट्स को कैसे रिजॉल्व किया। और तीसरी एपिसोड में हमने डिस्कस किया बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कि आज के दौर में जो कि हाइपर सेक्सुअलाइज सोसाइटी है, हाउ द स्टोरी ऑफ यूसुफ अलैहिस्सलाम कैन हेल्प अस डील विद टेम्पटेशंस। लास्ट जो एपिसोड है उसमें इंशाल्लाह हम बात करेंगे हाउ टू हैव अल्टीमेट होप एंड तवक्कल इन अल्लाह सुब्हानहू व तआला। देखिए, मैंने शुरू में भी बताया था और बार बार बताता हूँ कि सूरा यूसुफ वो सूरा है जिसका बैकग्राउंड ही ये है कि ये उस वक्त नाजिल हुई जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज गोइंग थ्रू अ वेरी टफ टाइम। यानी देखिए, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की डेथ और उसके बाद ताइफ का वाक़या बहुत पेनफुल, फिर शीबे अबी तालिब, दैट वाज आल्सो वेरी डिफ़िकल्ट टाइम, और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गिफ्ट दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिस बेस्ट ऑफ स्टोरीज़, जिसने हील किया बेशुमार सहाबा को। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बशारत मिली, और थ्रू आउट हिस्ट्री कितने ही लोग सूरा यूसुफ से हील होते आए हैं, अपने ईमान को रिवाइव करते आए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन को पहचानने में ये सूरा बहुत कारआमद है। यानी इफ़ यू वांट टू रियली अंडरस्टैंड हु अल्लाह इज़ और अल्लाह का कमाल क्या है, अल्लाह की कुदरत क्या है, अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन अल अज़ीज़ है, अल्लाह अल हकीम है, अल्लाह अल अलीम है। ये जो अल्लाह के एट्रीब्यूट्स हैं जिस खूबसूरती से इस कहानी में, इस पूरी सूरा में नज़र आते हैं, आई थिंक कि ये नीड ऑफ द आवर है कि इस सूरा को हम बहुत डीपली अंडरस्टैंड करें। सबसे पहले बहुत खूबसूरत पॉइंट आपके सामने रखता हूँ सूरा यूसुफ आयत नंबर 56 से। आज के दौर में बहुत से लोग अनएम्प्लॉयमेंट का शिकार हैं, स्पेशली जो यंग जनरेशन है, और यू नेवर नो कि कब जॉब हाथ से चली जाए, और बहुत से लोग फिर परेशान हो जाते हैं। बहुत से लोग दुआ भी कर रहे हैं, फिर कहते हैं हम दुआएं कर रहे हैं लेकिन हमारी दुआएं नहीं कबूल हो रही। फिर ये भी एक डिस्कशन चलती है कि ये चीज़ कर लो इसका स्कोप है, फ़लानी चीज़ कर लो इसका स्कोप है। देखिए, सारी बातें अपनी जगह ठीक है, हमें देखना चाहिए कि इन क्या चीज़ है और किस चीज़ का ट्रेंड है, क्या चीज़ जो है वो उसके चांसेस ज़्यादा है स्कोप के। लेकिन बहुत खूबसूरत पॉइंट जो इस सूरा से हमें पता लगता है, देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या मिसाल दी। यूसुफ अलैहिस्सलाम, ही वाज सोल्ड एज अ स्लेव, वो एज अ ग़ुलाम सेल किए गए, और ग़ुलाम जो है उसकी क्या लाइफ होती है। लेकिन आप देखिए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम किस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनका स्कोप बनाया, किस तरह अल्लाह ने उनका ख्याल रखा, किस तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी बेहतरीन नशोनुमा करवाई, यानी महल में, अजीज़ मिस्र के महल में, और किस तरह अल्लाह ने उन्हें स्टेटस दिया। इसमें नो डाउट यूसुफ अलैहिस्सलाम के भी कुछ एट्रीब्यूट्स हैं, वो एट्रीब्यूट्स भी हमें अपने अंदर लाने हैं अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा भी स्कोप बनाए। और वो एट्रीब्यूट्स हैं अल्लाह की ज़ात पे तवक्कुल, शक नहीं करना। दूसरा एट्रीब्यूट मोहसिनीन, अल्लाह ने कहा ना कि यही मोहसिनीन को हम इसी तरह रिवॉर्ड करते हैं, मोहसिन बनना। इन शॉर्ट, डूअर ऑफ गुड, यानी अच्छाई वाला बनना, अच्छाई का पैगाम देने वाला बनना। अच्छाई में फिर बहुत सी चीज़ें आ जाती हैं, उसमें अखलाक का अच्छा होना, उसमें नरमी होना, उसमें जेनरस होना, ज़र्फ़ का बड़ा होना, उसमें लोगों को माफ़ करने वाला होना, उसमें गुनाहों से बचना, उसमें फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए एक्स्ट्रा कुछ करना और इबादत एक्स्ट्रा करना। ये सारे एट्रीब्यूट्स फिर मोहसिनीन के एट्रीब्यूट्स में आ जाते हैं। सो जो कोई भी मोहसिन होगा और जो कोई भी यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन पे तवक्कुल करेगा, तो फिर उसको प्रॉमिस है कि उसका स्कोप बनाया जाएगा। आप देखिए ये आया कितनी खूबसूरत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बताते हैं जबकि यूसुफ अलैहिस्सलाम को वहाँ पे एक बहुत बड़ी पोजीशन मिल गई फाइनेंस मिनिस्टर की, तो आयत नंबर 56 में अल्लाह हमें बताते हैं वकज़ालिका मक्कन्ना लियूसुफ़ फ़िल अर्ज़ि यतबव्वअु मिन्हा हैसु यशा। अल्लाह कहते हैं एंड दस वी एस्टैब्लिश जोसेफ इन द लैंड, वी एस्टैब्लिश यूसुफ इन द लैंड, और बेशक हमने यूसुफ का स्कोप बनाया, हमने उसको एस्टैब्लिश कराया उस जगह, टू सेटल देयर इन वेयर एवर ही विल्ड, जहाँ मर्जी उसका दिल करे वहाँ पे वो सेटल हो, यानी ये पोजीशन उसको दी। साबित हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात स्कोप बनाने वाली है। एज लॉन्ग एज आप कॉम्पिटेंसी से कोई चीज़ करते हैं, हार्ड वर्क से करते हैं, अल्लाह के बनाए हुए उसूलों पे चल कर करते हैं, सच बोलते हैं, मोहसिनीन वाले एट्रीब्यूट्स अपनाते हैं, फ़िक्र नहीं करनी, रिज़्क
اللہ رب العالمین دیتا ہے، رازق اللہ رب العالمین ہے، الرزاق اللہ رب العالمین ہے، الوہاب دینے والا اللہ رب العالمین ہے۔ اور اسی لیے اللہ کہتے ہیں نصیب برحمتنا من نشاء ولا نضیع اجر المحسنین، اور اسی طرح ہم مدد کرتے ہیں، اپنا کرم کرتے ہیں ان لوگوں پر، کن لوگوں پر؟ ولا نضیع اجر المحسنین، اور نہیں ہم ضائع کریں گے ریوارڈ محسنین کا۔ اگین کن لوگوں پہ رحم کرتے ہیں، کرم کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ محسنین پہ کرم کرتے ہیں۔ تو دیٹ از دی کنڈیشن، اور محسنین کا درجہ اگر آپ نے اچیو کرنا ہے تو اللہ کی ذات پہ توکل مسٹ ہے۔ اللہ کی ذات پہ توکل کا تقاضا ہے کہ اللہ کے بارے میں نیگیٹو نہ ہو۔ ٹرسٹ Allah's plans۔ اللہ تعالیٰ اتنا کمال ہے، اللطیف ہے، اتنا پریسائزلی اللہ رب العالمین چیزوں کو دیکھتا ہے۔ اللہ الوکیل ہے، دا ڈسپوزر آف افیئرس۔ اللہ مسٹیک نہیں کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایگزیکٹلی نو what to give, when to give, how to give۔ اللہ رب العالمین ہر انسان کو نظر میں رکھے ہوئے ہے۔ آپ سوچئے کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ پتہ بھی نہیں گرتا مجھے پتہ ہے، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان وہ پریشان ہو، اللہ رب العالمین اس کی طرف توجہ نہ کرے؟ ہاں ہمیں کچھ چیزیں بس دیکھنی ہے اپنے اینڈ پہ، وہ چیزیں یہ کہ ہمیں محسنین والا ایٹیٹیوڈ اپنانا ہے۔ اگر ہم سبمٹ ہی نہیں کر رہے اللہ کے آگے، جھک ہی نہیں رہے، تو پھر ہمیں بتائیں اللہ کی مدد کیسے آئے گی؟ اگر ایک شخص میں ایروگنس ہے، جیسے اللہ نے قرآن میں کہا سورہ حج میں کہ لوگوں میں کچھ ایسے ہیں جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں جیسے کہ کنارے پہ، جب تک اچھائی مل رہی ہے، جب تک سب اچھا ہے، تب تک وہ ٹھیک ہے، تب تک عبادت بھی ہو رہی ہے۔ اللہ کہتے ہیں کہ لوگوں میں کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں ایز اف آن دی ایج، جیسے کہ کنارے پہ، جب تک لائف ٹھیک ہے، سیٹ ہے، یعنی کوئی مشکل، کوئی ان کی خواہش کے اگینسٹ کوئی چیز نہیں ہوئی، تب تک تو اللہ کی بھی تعریف کرتے ہیں، اللہ کی بھی عبادت کرتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی کوئی مطلب کہ ان کے مطابق ان کی دعا نہ قبول ہو، یا کچھ ان کی وش کے اگینسٹ کوئی چیز ہو جائے، یا کچھ اپ ڈاؤن ہو جائے، یا تھوڑی سی کوئی مشکل آ جائے، تو دے ٹرن بیک آن دیئر فیسز، تو وہ پھر جاتے ہیں اپنے چہرے سے، یعنی کہ ناشکری شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے یہ نہ ہو، اللہ پہ توکل کا۔ دیکھیں جب ہم کسی شخص سے محبت کرتے ہیں تو پھر وہ شخص، اگر ہم اس کے ساتھ لائل ہیں تو پھر اس شخص کا یہ رائٹ ہے کہ ہم اس پہ ٹرسٹ بھی کریں، اور بار بار اس کو برا بھلا نہ کہیں، بار بار جو ہے اس پہ شک نہ کیا جائے۔ تو اللہ پہ شک نہیں کرنا، دس از دا کی، دس از ایکچولی دا سیکرٹ ریسیپی وچ مینی پیپل مس۔ وہ سبمٹ نہیں کرتے، اللہ رب العالمین پہ ٹرسٹ نہیں کرتے۔ تو اللہ رب العالمین یاد رکھیں کہ وہ بہت رحمان، بہت رحیم، بہت کرم کرنے والا ہے۔ ہم خود ہی غلطیاں کرتے ہیں، خود ہی خطائیں کرتے ہیں، غلط ڈیسیجنز لیتے ہیں، پھنس جاتے ہیں، اور اس کے بعد اللہ ہی تو بچاتا ہے۔ تو اللہ تو عطا ہی عطا ہے، جیسے کہ کہا نا کسی شاعر نے کہ تو عطا ہی عطا اور میں خطا ہی خطا۔ تو یہی رویہ ہے، یہی محسنین کا رویہ ہوتا ہے۔ جیسے یونس علیہ السلام نے کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ تو پاک ہے، میں غلطی پر ہوں، میں ظالم ہوں، میں نے غلطی کی۔ اور سچ بھی یہ ہے، یہ کوئی فارمیلٹی میں نہیں کہنا، سچ بھی یہی ہے۔ ساری غلطیاں ہماری اپنی ہیں، غلط ڈیسیجنز ہم لیتے ہیں، اللہ کے احکامات پہ ہم عمل نہیں کرتے ہیں، ہم اللہ کے بتائی ہوئی باتوں پہ نہیں چلتے ہیں، اس کے بعد ہماری لائف میں پرابلمز آتے ہیں۔ لیکن ہیونگ سیڈ اٹ، اللہ تعالیٰ بڑے بڑے نیک لوگوں کی آزمائشیں لیتے ہیں، جیسے یوسف علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام اور تمام انبیاء۔ تو آزمائشیں بھی اللہ پھر انہی کی لیتے ہیں جن سے محبت کرتے ہیں۔ تو ٹرسٹ کریں، تھوڑا ٹرسٹ کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ، اور یہی توکل کا تقاضا ہے۔ اس کے بعد بہت ہی خوبصورت ہمیں جو رویہ نظر آتا ہے یعقوب علیہ السلام کا، جس سے ہم الٹیمیٹ ہوپ، الٹیمیٹ امید پکڑ سکتے ہیں، اور وہ یہ امید ہے کہ اللہ سب کچھ ٹھیک کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ لوٹا سکتا ہے، بچھڑے ہوں کو لوٹا سکتا ہے، روٹھے ہوں کو منوا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ فیملی کانفلکٹس کو سالو کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ بیماری کو دور کر سکتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سکوپ بنا سکتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ امپاسبل سے پاسبل چیز نکال سکتا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ وہاں سے دے سکتا ہے کہ ہمارا گمان بھی نہ جائے۔ یہ ہوپ تھا یعقوب علیہ السلام کا۔ اور دیکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کین میک ویز یو کین ناٹ امیجن۔ یعقوب علیہ السلام کو واپس تو کرنے تھے یوسف علیہ السلام اللہ نے، لیکن کس کمال طریقے سے کرنے تھے، اللہ اکبر، کہ ان کو مثال بھی بنانا تھا، تا قیامت جتنے لوگ آنے والے ان کے لیے مثال بھی بنانا ہے کہ ان کی سٹوری سے لوگ بہت تقویت، سکون حاصل کریں، اور بہت بڑا رتبہ کر کے لوٹانا ہے۔
جب آپ اللہ سے مانگتے ہیں تو پھر راضی ہو جائیں، پھر خوش ہو جائیں. اللہ رب العالمین دے گا اور ایسے دے گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے. آپ نے کسی انسان سے نہیں مانگا ہے، کسی ایسی ذات سے نہیں مانگا ہے جو کہ دینے پر قادر نہیں ہے. اللہ جب دیتا ہے تو پھر ایسے دیتا ہے کہ آپ کی سوچ ہے. دیکھیں، جب آپ نے اللہ کو کوئی معاملہ سونپ دیا تو پھر ریلیکس ہو جائیں.